अंदाज़ा करें दुनिया के किसी भी मुल्क में वज़ीर दाखिला ये अल्फाज ये कहता, आपकी हुकूमत ने हिल जाना था। और जिनको चपड़ासी नहीं रखना था उनको जब वज़ीर दाखिला बनाएंगे आप, यही हाल होगा। उसके बाद ये बयान देना कि हमारे पास पड़ी हुई थी, टेस्ट करना था, फलां करना, इतनी बेहिस्सी का मुजाहरा, इतनी एरोगेंस। किसी दिन खुदा ना खादा एटम बम भी टेस्ट कर लें, उस पर टाकी शाकी मारें, जरा इस मुल्क पे जरा हमारे पे टेस्ट कर लें कैसे चलता है नहीं चलता। मेरा ख्याल है कि एक इंटीरियर मिनिस्टर को इतनी इररिस्पॉन्सिबल और लूज स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए। क्या वाकई वो इतने बेहिस हो गए हैं, उनको सरकारी मुलाजमीन पर ये टेस्टिंग नजर आई है? जय हिंद दोस्तों। पाकिस्तानी गृह मंत्री शेख रशीद के एक बयान से पूरे पाकिस्तान में हड़कंप मच गया है। पाकिस्तानी मीडिया शेख रशीद के इस बयान से बहुत हैरान परेशान है। रऊफ क्लासरा ने आज की वीडियो में ये बताया है कि क्या किसी भी देश का गृह मंत्री ऐसा गैर जिम्मेदार हो सकता है जो ऐसे गैर जिम्मेदार बयान दे। यह सिर्फ पाकिस्तान में ही हो सकता है। आपको यहां बता दें कि शेख रशीद का यह बयान सरकारी कर्मचारियों पर छोड़ी गई टीयर गैस के बाद आया है, जो कि बहुत मूर्खता से भरा बयान है। पाकिस्तानी मीडिया ये बता रहा है कि इमरान खान ने कैसे इस गैर जिम्मेदार आदमी को पाकिस्तान का गृह मंत्री बना दिया। आज की वीडियो में पाकिस्तानी मीडिया ने शेख रशीद के इस बयान पर और क्या कहा। सो गाइस, लेट्स स्टार्ट दिस वेरी इंटरेस्टिंग वीडियो। थैंक यू सो मच। थोड़ी बहुत टीयर गैस भी चलाई है, वो भी ज़रूरी होती है, क्योंकि टीयर गैस चलाना भी टेस्ट करना चाहिए। टीयर गैस को कि बड़े अरसे की बेकार पड़ी हुई थी, सो उसकी थोड़ी सी टेस्टिंग की है, ज़्यादा नहीं की है। और उनकी हुकूमत जो है वो यहाँ पे एक्सपायर अगर पड़ी हुई हो आपकी आंसू गैस, वो भी यूज़ करते हैं जहाँ पे अगेन उनको पता है कि डंडा चलाया जाए। पूरे इस्लामाबाद को उन्होंने पिछले हफ्ते यहाँ धुआं कर दिया था। एक बंदा मर भी गया बेचारा, मेरा ख्याल है ही डाइड इवन। और उन्हीं के ही एक वजीर दाखिला ने जो इतना एक उन्होंने बेहिस्सी का मुजाहरा किया है कि हमारे पास पड़ी हुई थी बड़े दिनों से, तो हमने कहा जरा टेस्ट कर लें। अंदाज़ा करें दुनिया के किसी भी मुल्क में वजीर दाखिला ये अल्फाज ये कहता, आपकी हुकूमत ने हिल जाना था। तो खान साहब जो है ना वहाँ पे ताकतवर लोगों से डरते हैं। मैं आपको याद है शेख रशीद का हमेशा कहता हूँ कि शेख रशीद के शर से डरते हैं। और जिनको चपड़ासी नहीं रखना था उनको जब वजीर दाखिला बनाएंगे आप, यही हाल होगा। उसके बाद ये बयान देना कि हमारे पास पड़ी हुई थी, टेस्ट करना था, फलां करना, इतनी बेहिस्सी का मुजाहरा, इतनी एरोगेंस, इतनी रूडनेस इनकी सारी की सारी। क्यों? मुलाजमीन थे, उन पे दहशत चल सकती थी, उन पे बदमाशी चल सकती थी, गुंडागर्दी चल सकती थी, उन्होंने चलाई है। बाकी उन्होंने ठीक है, जो पावरफुल आदमी है, एक भी मुजम्मती बयान नहीं है इमरान खान साहब को। जस्ट तसव्वुर करें इमरान खान साहब अपोजिशन में होते और यहाँ पे एहसन इकबाल, चौधरी निसार अली खान एंड कंपनी यही आके अल्फाज कहते वजीर दाखिला थे कि जनाब हमने जरा टेस्ट करना था, जरा तो किसी दिन खुदा ना खादा एटम बम भी टेस्ट कर लें, उस पर टाकी शाकी मारें, जरा इस मुल्क पे जरा हमारे पे टेस्ट कर लें कैसे चलता है नहीं चलता। खुदा ना खादा ज़रूरत पड़ जाए तो कल को कैसे चलेगा। ये लोग इन्होंने अपनी कैबिनेट में बिठाए हुए हैं। और खान साहब को जरूरत नहीं हुई शेख रशीद से। इमरान खान जितना शेख रशीद से डरते हैं वो किसी से नहीं डरते। उन्होंने क्या कुछ नहीं कहा हुआ आज तक, एक भी अल्फाज आप इनका नहीं सुनेंगे इनकी कंडमनेशन में, इनको थोड़ा सा करने में। बल्कि उन्होंने उठाया है तो मोस्ट पावरफुल मिनिस्ट्री उनको दी गई है। उनका सुगार देखें, उनकी गुफ्तगू सुने, उनके मतलब है इवन खवातीन रिलेटेड उनके कमेंट सुने, बड़ी बड़ी उन्होंने बातें की हुई हैं। यानी कि वो कहते हैं गेट वे विद मर्डर इवन एज वेल। इतना बड़ा उनका स्टेटमेंट है। और पाकिस्तान के किसी हिस्से से, कहीं से, कोई पार्लियामेंटेरियन से, कोई आपकी यहाँ पे वुज़रा से, किसी से नहीं सुनने में। सो खान साहब इनकी बात यहाँ तक ठीक है, हर ताकतवर आदमी से डरते हैं। इन लाइन के उस तरफ खड़े वजीर दाखिला साहब को आपने सुना कि वो क्या फरमा रहे थे कि किस तरीके से एक फिरौनियत भरे लहजे में उन्हें गैर सियासी कारकुन जो नहीं है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के, सरकारी मुलाजमीन के बारे में अपनी जस्टिफिकेशन दे रहे थे कि किस तरीके से जब वो धरना दे रहे थे अपने जायज हक अपनी तनख्वाहों में इंक्रीज के लिए, और उस टाइम पर जब उन पर आंसू गैस की शेलिंग की गई, टीयर गैस गिराया गया उन पर, तो क्यों गिराया गया, तो उसके वो रीजन बता रहे थे। और जस्टिफिकेशन ये थी कि क्योंकि टीयर गैस पड़ी थी, उसको इस्तेमाल करना, उसकी टेस्टिंग करना नागुज़ीर था, तो लिहाजा उनको टेस्ट किया गया। ये बयान एक आई ओपनर है, क्योंकि पूरी हुकूमत का भी यही हाल है। इसलिए कह रही हूं कि पूरी हुकूमत का ये हाल है कि जब हम देखते हैं कि लाइन के दूसरी तरफ खड़ी जो आवाम है उसके साथ कुछ अच्छा सलूक नहीं किया जा रहा। चाहे किसी की स्कैंडलस वीडियो आए, चाहे किसी के जितने भी मुतनाज़ा बयानात आए,
لیکن ان کے اوپر نہ کوئی جانچ پڑتال کی جاتی ہے، نہ کوئی ایکشن لیا جاتا ہے، نہ کوئی کہا سنی ہوتی ہے، نہ کچھ سوال جواب ہوتے ہیں، اور وہ کسی صورت پکرائی میں آتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ انٹرو میں جو ٹیئر گیس والی بات کی تھی، میں سمجھتا ہوں کہ ہائیلی کنڈیمیبل اسٹیٹمنٹ بائی دا انٹیریئر منسٹر، اور وہ بھی کمنگ فرام شیخ رشید صاحب، جو کہ خود بھی کہتے ہیں کہ ہی از دا سینئر موسٹ پولیٹیشین آف دس کنٹری، اور میں نے 1968 پرو ڈیموکریسی اسٹوڈنٹس موومنٹ سے اس وقت سے میں ان کو دیکھ رہا ہوں، ہمارے اپنے گورنمنٹ کالج راولپنڈی کے ہی ہیں۔ سو میرا خیال ہے کہ ایک انٹیریئر منسٹر کو اتنی ارسپانسبل اور لوز اسٹیٹمنٹ نہیں دینی چاہیے۔ بلیو می، جب کسی پاکستانی کو آپ ٹیئر گیس کرتے ہیں، جس طرح وہ لوگ آئے تھے، وہ نہتے لوگ تھے، وہ اپنے رائٹس کے لیے، وہ اپنا لو انکم والے لوگ تھے، اور گورنمنٹ سرونٹس، اور وہ ریز کی بات کر رہے تھے، ان کو ٹیئر گیس کرنا میرا خیال ہے ایکسٹریملی ان ایکسیپٹیبل، اور یہ تو پرائم منسٹر پاکستان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ، اور پھر شیخ رشید ان کو استعمال کر رہے ہیں کہ جی ہم نے ٹیسٹ کیا ہے، آپ اپنے لوگوں کے اوپر ٹیئر گیس ٹیسٹ کر رہے ہیں، اینڈ آئی ایم ناٹ شیور، لیکن میں نے کو دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ ان ٹیئر گیس شیل کے اوپر لکھا ہوتا میڈ ان انڈیا۔ یہ اب کنفرم کرنے والی بات ہے، میں نے تو جو دیکھا ہے میں اس کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو آئی تھنک شیخ رشید صاحب لوز کھیل رہے ہیں، irresponsible ان کا اپنا یہ تمام اپروچ ہے، اور not expected from a man like him. I don't know why جب نئے نئے انٹیریئر منسٹر بنے ہیں، نہ بولے نا سر، میں نے بتایا تو ہے فرونیت ہے، گیٹ نمبر 4 کی دہائیاں دیں گے، arrogance بھی ہے، جب گیٹ نمبر 4 کی دہائیاں دیں گے، جب آشیرواد ہوگا لوگوں کا، تو آپ پھر وہ اسی طرح کی باتیں کریں گے۔ جی اس کو ہم بالکل سپورٹ نہیں کر سکتے۔ دوسرا جو اہم ایشو ہے وہ شیخ رشید صاحب جو وفاقی وزیر داخلہ ہیں، ان کے بیانات اور جس طرح سے وہ بے حسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں اپنے بیانات میں، ان پر خاصی تنقید کی جا رہی ہے۔ گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا کہ سرکاری ملازمین سراپا احتجاج تھے، انہوں نے اپنی تنخواہوں میں اضافے کے لیے احتجاج کیا، اور وہاں پر جو آنسو گیس کی شیلنگ کی گئی، اس میں یہاں تک خبریں آئیں کہ کچھ ایکسپائرڈ شیل بھی استعمال کیے گئے، اور شیخ رشید صاحب جو وزیر داخلہ ہے وہ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ تو ابھی بیکار پڑے تھے، تو ہم نے سرکاری ملازمین پر ٹیسٹنگ کر لی، ابھی ہمارے پاس اور بھی ہیں۔ کیا واقعی وہ اتنے بے حس ہو گئے ہیں، ان کو سرکاری ملازمین پر یہ ٹیسٹنگ نظر آئی ہے؟ وہ اپنے مطالبات کے لیے تھے، جو صورتحال اسلام آباد کی تھی، آپ نے بھی دیکھی، میں نے بھی دیکھی، کس طرح سے وہ یہ بیان دے دیتے ہیں، کین گیٹ اوے ود اٹ۔ اس سے پہلے وہ ریلوے کے حادثوں کی باتیں کرتے رہے، حادثے ہوتے رہے، کچھ فرق نہیں پڑا، ایک اور امپورٹنٹ وزارت آ گئی ان کے پاس۔ اگر گلی کے گنڈوں کو، سوٹے لگانے والوں کو آپ تبدیلی کے نام پہ اٹھا کر اسمبلیوں میں بٹھا دیں گے تو آپ سیاسی لوگوں کو خراب کرنے کے لیے لاتے ہیں۔ پہلے بھی وہ باتیں بہت ساری کرتے ہیں، لیکن شیخ رشید ہی نے تو ایگریمنٹ کیا نا ان لوگوں کے ساتھ جا کر۔ البتہ جب وہ یہ بات کر رہے تھے تو کہیں نہ کہیں ان کے ذہن میں ضرور ہوگا، تو جذباتی بھی ہوتے ہیں، وہ غصے میں بھی ہوتے ہیں۔ آپ کو یاد نہیں انہوں نے ایک اور بیان بھی دیا کہ اگر انہوں نے قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کی تو ہم وہ ان کو سبق سکھائیں گے کہ تاریخ یاد رکھے گی۔